ناندیڑ کی معروف ادبی شخصیت سجاد احمد خان کی کتاب اردو میں رپورتاز نگاری کا تنقیدی جائزے کا رسم اجرا NSB کالج میں عمل میں آیا۔ حیدرآباد سے تعلق رکھنے والے سابق صدر شعبہ اردو عثمانیہ یونیورسٹی پروفیسر مجید بیدار کی صدارت میں منعقدہ تقریب میں مہمان خصوصی کی حیثیت سے مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے ڈین شعبہ ہندوستان و لسانیات پروفیسر نسیم الدین فریز، سینٹرل یونیورسٹی کے شعبہ اردو سے تعلق رکھنے والے پروفیسر فضل اللہ مکرم، پرنسپل HJ تھیم کالج جلگاؤں ڈاکٹر سید شجاعت علی نے شرکت کی۔ تقریب کے دوران ابھینو بھارت شکشن سنستھان ناندیڑ کے صدر و سینٹ ممبر سوامی رامانند تیرتھ مراٹھواڑہ یونیورسٹی بالا صاحب پانڈے کے ہاتھوں سجاد احمد خان کی کتاب اردو میں رپورتاز نگاری کا تنقیدی جائزے کا اجرا عمل میں آیا۔ اسی طرح انہی کے ہاتھوں شہر ناندیڑ کی مشہور و معروف تدریسی، ادبی، علمی اور سماجی شخصیات کی خدمات کا اعتراف شعبہ اردو NSB کالج کی جانب سے کیا گیا۔ اس کے علاوہ مہمانان خصوصی کے بھی گلپوشی، شالپوشی اور مومنٹو کے ذریعے تہنیت پیش کرتے ہوئے استقبال اور اعتراف خدمات کیا گیا۔ صدر شعبہ اردو NSB کالج ڈاکٹر ارشاد احمد خان نے اپنے افتتاحیہ کلمات میں تقریب کے انعقاد کی غرض و غایت بیان کرتے ہوئے کہا کہ شعبہ اردو اپنے قیام سے طلبہ میں جہاں نصاب تعلیم سے دلچسپی اور رغبت دلانے کے لیے کوشاں ہیں، وہیں طلبہ کی ہمہ جہت ترقی کے لیے توسیع لیکچرز، مشاعرے، مذاکرے، ورکشاپ، سیمینار، تحریری و تقریری مقابلوں کا بھی انعقاد کیا جاتا ہے۔ پروگرام کی نظامت شاردا کالج کے اسسٹنٹ پروفیسر ڈاکٹر سید نور الامین نے بحسن و خوبی انجام دی، جبکہ ڈاکٹر ارشاد احمد خان نے مہمانان اور شرکاء کا اظہار تشکر کیا۔ اچھا ڈاکٹر سجاد علی خان نے جو کتاب لکھا ہے وہ کتاب بہت اچھا ہے، اور وہ ہمارے کالج کے ریٹائر پروفیسر ہے، اس لیے ان کو فخر ہے ان کے لکھنے پر، اور ان کو شبھیچھا دیتا ہوں اس موقع پر کہ وہ ایسا ہی دوسرے اور کتابیں لکھے اور ان کی صحت اچھی رہے۔ आमच्या महाविद्यालयाचे माजी प्राध्यापक विभाग प्रमुख डॉक्टर सज्जाद अहमद खान सर यांनी जो पुस्तकरूपी आपला प्रबंध प्रकाशित केलेला आहे त्याचा आम्हाला सार्थ अभिमान आहे। महाविद्यालयाच्या दृष्टीने हा एक अत्यंत अभिमानाची बाब आहे की माजी प्राध्यापकांनी सुद्धा महाविद्यालयामध्ये येऊन अशा पद्धतीचं काम केलेलं आहे, आणि इथे जी जमलेली लोक होती ती सर्व उर्दूप्रेमी लोक इथे जमा झाली, त्याचा महाविद्यालयाचा अभिमान आहे। त्यांच्यावरती पुढील काळामध्ये जे काही काम ते करणार आहेत त्यासाठी मी शुभेच्छा देतो आणि धन्यवाद। मौज़ूए बहस रहेगी कि एक ऐसी सिन्फ जो रिपोर्टिंग और जो हकीकी वाक़यात से बिल्कुल अलग होती है। जैसे कि मुखर्रिरीन ने कहा कि रिपोर्टाज निगारी का जो फ़न आज की अहम जो है सहाफ़त से जुड़ा हुआ है, और सहाफ़त के से अलग होते हुए रिपोर्टाज किस तरीके से लिखा जाता है, सज्जाद साहब ने इस किताब के ज़रिए उसके अंदर जो है वजाहत से जो है 9 बाब लिखे हैं। किताबियात भी मौजूद हैं, और मैं ख़ास तौर से NSB कॉलेज के मैनेजमेंट का शुक्रिया अदा करूँगा कि उन्होंने एक उर्दू के अपने रिटायर्ड प्रोफेसर के लिए इस किस्म की तकरीब का इनेकाद किया, जो कौमी यकजहती के लिए बहुत ज़रूरी है। उनके फ़र्जंद इरशाद अहमद ने इसके लिए तगोदो की कोशिशें की, किताब को जो है शाये करवाया। ये हमारे लिए नांदेड़ के लिए एज़ाज़ की बात है, और मैं समझता हूँ कि उर्दू के दूसरे इदारों को भी इस किस्म की तकरीबात से जो है इस्तिफ़ादा हासिल करना चाहिए, और अपने जो इदारों में इस किस्म की तकरीबात का इनेकाद करना चाहिए। मैं सज्जाद साहब को मुबारकबाद देते हुए अपनी बात ख़त्म करता हूँ। शुक्रिया। हाँ ठीक हो। आज यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा उर्दू का प्रोग्राम हुआ है। हमारे इलाके के बहुत अच्छे उस्ताद और अदीब और एक सूफ़ी मनिश शख्स डॉक्टर सज्जाद अहमद खान साहब की किताब, जिसका उन्वान है उर्दू रिपोर्टाज निगारी में तनक़ीदी जायज़ा, इस किताब का इजरा हुआ है। ये किताब जो है, अब तक जो उर्दू दुनिया में किताबें लिखी गई हैं उर्दू रिपोर्टाज निगारी पर, उसमें ये तीसरी किताब है। इसका मतलब ये हुआ कि इस सिन्फ़ अदब पर बहुत कम लिखा गया है, और वो भी तहक़ीक़ी और तनक़ीदी नुक़्ते नज़र से। तो इस तरह से ये किताब उर्दू अदब में एक इजाफ़ा तो है ही है, लेकिन इसकी ज़्यादा इफ़ादियत ये है कि ये किताब हमारे कॉलेज के, यूनिवर्सिटी के और स्कूल के उर्दू तलबा के लिए बेहद फ़ायदेमंद होगी, और वो फ़ायदा उठा सकते हैं।